शब बारात की जो इबादत हैं, देखें वैसे तो ये सारी रात इबादत करने की है, मगर उलमा ने बड़ी प्यारी 6 इबादत जो फरमाई है, वो मैं 6 नवाफिल जो फरमाए पहले वो बता देता हूँ कि बंदा 6 नवाफिल पढ़े इस रात। और वो नवाफिल जो हैं, सुभान अल्लाह, बेहतर तो ये कि असर के बाद से जिक्र अस्कार शुरू कर दे। अ, कोशिश करे कि यासीन शरीफ पढ़ ले तो 10 कुरान पाक का सवाब। तो साल का आखिरी वक्त है, तो ये आखिरी लम्हा, अल्लाह करे आप रोजे से भी हों, तो कोशिश करें कि 13, 14, 15 शाबान, जहां 13 थी उन्होंने रखा होगा उम्मीद है, वरना जहां 14 है वो जरूर रखे। और 14, 15 शाबान को रोजा रखने का फायदा ये है कि नामा अमाल का आखिरी दिन भी रोजे से हो जाएगा, पहला दिन भी रोजे से हो जाएगा। अब नामा अमाल के जो आखिरी लम्हात हैं वो कौन से हैं? वो असर से मगरिब से पहले वाले हैं। तो उसमें तिलावत कर लें, सूरह यासीन पढ़ लें, इस्तगफार पढ़ लें, दुरूद पाक कसरत से पढ़ लें, वो वक्त इबादत में गुजारे, तो आखिरी लम्हात भी इबादत में हो जाएंगे। फिर मगरिब के बाद फौरन क्या करना है? मगरिब पढ़ ली, अब 2 रकत नफल पहले पढ़नी है कि या अल्लाह इन नवाफिल की बरकत से मुझे हर किस्म की बीमारी और आफतों से महफूज फरमा। और उसके बाद यासीन शरीफ पढ़ ले। फिर 2 रकत पढ़े कि या अल्लाह दराजी और उमर बिल खैर अता फरमा, जिंदगी तवील, जिंदगी खैर और आफियत के साथ मांगना भी कोई हरज नहीं है, क्योंकि तवील जिंदगी होगी तो नेकियां भी ज्यादा होंगी इंशाल्लाह। फिर यासीन शरीफ पढ़े। फिर आखिरी 2 रकत नफल, या अल्लाह अपने दर के सिवा किसी का मोहताज ना कीजिए, अल्लाह करे सारी जिंदगी देने वाले बने, मांगने की कभी नौबत ही ना आए। ये नवाफिल इस नियत से पढ़ें और फिर यासीन शरीफ पढ़ें। अच्छा, एक अजीब सा फिनोमेना है, एक अजीब सी मिसकंसेप्शन फैलाई जा रही है कि जनाब ये किधर लिखा है और ये क्या जरूरत है करने की। मुझे बताएं भाई, हम करते क्या हैं इसमें? अल्लाह की इबादत करते हैं, नफल पढ़ते हैं, क्या नफल किसी भी वक्त पढ़ना मना है? हम कुरान पढ़ते हैं, क्या कभी भी पढ़ना मना है? अगर बुजुर्गों ने फरमाया और हम अमल करते हैं, क्योंकि ये रात इबादत की है, ये रात मगफिरत की, ये तो हदीस पाक में है ना। तो अगर कोई इबादत की रात, मगफिरत की रात, नवाफिल पढ़ता है, यासीन शरीफ पढ़ता है, अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, तो प्रॉब्लम क्या है? लोगों को प्रॉब्लम अल्लाह की इबादत से क्यों हो जाती है? इस बहाने लोग जमा हो जाते हैं, इस बहाने लोग इबादत करते हैं, अल्लाह को याद करते हैं, वरना कहें भाई अपने अपने तौर पर जो जी चाहे कर लें, तो कुछ भी नहीं करेंगे। तो एक अगर प्लान के साथ अल्लाह की इबादत कर ली जाए, हाँ हम ये कहें ना ये वाजिब है, जो नहीं करेगा वो गुनाहगार होगा, फिर तो एतराज बनता है। ना हमने वाजिब का, ना हमने फर्ज का, ना हमने सुन्नत मौक़िदा का, हमने कहा नफल है, बेहतर है, पढ़े भाई, फायदा होगा। तो इसकी वजह से बताए, बचपन से हम पढ़ रहे हैं, लाखों लाख करोड़ों आशिकान रसूल ये पढ़ रहे हैं, तो फायदा ही है ना। और अगर आप कह रहे हैं जनाब कोई इबादत नहीं करनी, अपनी अपनी मर्जी से करें, तो सब तितर बितर हो जाएगा। तो अल्लाह सलामत रखे, हमारे बुजुर्गों ने पूरा हमें प्लान दिया और इस प्लान के साथ हम अमल करते हैं तो बड़ा अच्छा वक्त गुजरता है, दिल को कुछ ढारस बन जाती है। हदीस पाक में प्यारे आका ने फरमाया ना कि एक बार यासीन पढ़ने वाले को 10 कुरान पाक का सवाब मिलता है। तो 3 सूरह यासीन पढ़ी, 30 कुरान पाक का सवाब। आमाल नामा शुरू हुआ, फौरन मिल गया। अमीर अहले सुन्नत तो एक और भी बड़ी प्यारी बात बताते हैं कि हर 2 रकत नफल के बाद 21 बार सूरह इखलास भी पढ़ लें। सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद 3 बार सूरह इखलास पढ़ेंगे भी हदीस पाक में है, तो उसमें एक कुरान पाक का सवाब हो गया। तो 21 बार सूरह इखलास पढ़े तो 7 कुरान पाक का सवाब, एक यासीन पढ़े तो 10 कुरान पाक, ये हो गए 17, 17 मल्टीप्लाई बाय 3, 51 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मगरिब और इशा के दरमियान ही मिल गया। तो फिर तो प्रॉब्लम की है। और ये हदीस पाक में नबी पाक ने ये तो नहीं फरमाया कि भाई सूरह यासीन का 10 कुरान का सवाब है, शब बारात को नहीं है। 3 बार सूरह इखलास पढ़ने पर पूरे कुरान का सवाब है, मगर शब बारात को नहीं है, ऐसा तो नहीं है। तो फिर क्यों क्यों लोगों को कंफ्यूज करते हैं भाई? पढ़ने दें, लोग इबादत कर रहे हैं। तो बहरहाल आ जाए वापस अपने पॉइंट की तरफ कि इबादत करें, दिल खोल कर करें। उसके बाद आप क्या करें? रात को वैसे तो कब्रिस्तान जाना भी सुन्नत, लेकिन इस रात को मेरा एक और मशवरा ये है कि सलातो तस्बीह भी अदा करें। बड़ी कमाल की नवाफिल है ये, और बड़ी तवील नवाफिल है, इसको पढ़ने का मजा भी कुछ और आता है। तो अब ज़ाहिर है मस्जिदों में शायद नहीं हो सकेगी, तो अपने घरों में सलातो तस्बीह अदा करें। ऑलमोस्ट लेट नाइट तक मदनी चैनल पर नशरियात रहेंगी, और ऐलान हुआ है कि अमीर अहले सुन्नत उस जगह से दुआ करेंगे शब बारात तकरीबन 12 बजे के आसपास, कि जहां नालैन अक़दस मौजूद है नबी पाक के जो तबर्रुकात हैं अमीर अहले सुन्नत के पास, वहां से अमीर अहले सुन्नत इंशाअल्लाह दुआ करेंगे। तो आपने जरूर शब बारात की रात मदनी चैनल के साथ गुजारनी है, तो इंशाल्लाह बहुत कुछ आप जान लेंगे और सीख लेंगे। फिर जनाब कुछ बातें हो गई, कुछ नवाफिल हो गए, इबादत का बता दिया। 14 रमजान भी रोजा, 14 शाबान भी रोजा रखें, 15 शाबान भी जरूर रोजा रखें। अच्छा, मुमकिन हो जिनके लिए, अब ये भी कोई फर्ज वाजिब नहीं है भाई, बुजुर्गों का कॉल है और हम तो अमल करते हैं बुजुर्गों के कॉल पर, नुकसान कोई नहीं है ना, कि जो बेरी के 7 पत्ते गर्म पानी में डाल के उसको उबाल ले और उस पानी को फिर उससे गुस्ल कर ले, बेशक उसको फिर बाल्टी में डाल ले, तो सारा साल जादू वगैरह से महफूज रहेगा। तो कोई हर्ज नहीं है, बुजुर्गों का कॉल है और हर साल करने वाले करते हैं, हमने दोबारा फर्ज नहीं कहा, इसको वाजिब नहीं कहा, तो आपका एतराज बनता नहीं है, ठीक है। इसी तरह ये भी रिवायतों में मिलता है कि इस रात
جو سوری وہ تو 10 محرم کے لیے کہ شب زمزم 10 محرم کو زمزم شریف جو ہے وہ تمام پانیوں میں شامل ہوتا ہے. شب برات کے لیے یہ بیری کے پتوں والی بات آ گئی. ٹھیک ہے جناب. تو بہرحال عبادت کریں اور دل کھول کر کریں. اللہ کی عبادت میں کسی سے سرٹیفکیٹ نہیں لینا ہمیں. عبادت کریں اور جو کر سکتے ہیں کریں. مانگیں. آسمان دنیا سے یہ اعلان ہوتا ہے کوئی مانگنے والا کہ ہم اس کی مغفرت کر دیں؟ ہے کوئی توبہ کا طلبگار کہ اس کی توبہ قبول کی جائے؟ ارے ہم گناہ گاروں کو تو توبہ چاہیے، مغفرت چاہیے، اللہ کی طرف سے رحمت چاہیے. تو اس رات خوب مانگنا ہے، بہت مانگے، بلکہ آج بھی مانگے، کل بھی مانگے. آج ماشاءاللہ دنیا کے کئی ملکوں میں شب برات ہے، عرب ممالک میں شب برات ہے، تو انشاءاللہ مکہ مدینے میں شب برات ہے. تو انشاءاللہ آج رات 11:30 بجے ہمارے سلسلے کے بعد حاجی شاہد صاحب دامت برکاتہ ملانیہ لائیو مدنی چینل پر بیان کریں گے، اسپیشلی فار دا ویورز آف مدنی چینل، جہاں شب برات ہوگی. پھر 12:30 بجے آج رات بھی امیر اہل سنت دعا کریں گے. تو آج رات سے سلسلہ شروع ہے عبادت کا. میں ہوں اور قرآن ہے، تسبیح ہے، عبادت ہے، نوافل ہیں، روزے ہیں. لگ جاؤ بھائی، اور کوئی کام نہیں کرنا. توبہ کرے. اگر ان 6 لوگوں میں آپ شامل ہیں جن کا میں نے بیان کیا تو ضرور توبہ سچی کر لیں، تاکہ جب سب بخشے جائیں تو میرا نام بھی اس میں شامل ہو جائے. چلیں جناب، اب آپ کے کچھ میسج 2-4 منٹ پڑھ لیتا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم بھی دعا کریں گے. صلو علی الحبیب. جناب 14 شعبان کی رات یعنی 8 اپریل. ارشد اویسی صاحب دیکھیں، ہمارے یہاں پاکستان میں 14 شعبان کل ہے، یعنی بدھ اور جمعرات کی درمیانی رات. عرب ممالک میں آج بڑی رات ہے. ٹھیک ہے. ہاں، یہ غسل جو ہے عامر شہزاد بھائی مغرب کے بعد سے لے کر فجر تک کبھی بھی آپ بیری کے پتوں کے ساتھ غسل کر سکتے ہیں. ہاں، مشکات آج نہیں ہے. مشکات بھی آج اپنی خالہ کے گھر کل چلی گئی ہیں. مشل بھی نہیں ہے، آج ہم اکیلے ہیں اور بہت زیادہ دونوں کو مس کر رہے ہیں. جی 12:30 بجے عمیر بھائی پاکستانی ٹائم کے مطابق آج رات 12:30 بجے امیر اہل سنت آج بھی دعا کریں گے اور کل بھی کریں گے انشاءاللہ. مشکات لگتا ہے ہمارا لازم سیگمنٹ ہو گئی ہے. ماشاءاللہ میسیجز آ رہے ہیں ان کے لیے. میں ٹرائی کرتا ہوں کہ دیکھوں مجھے وہ نعتیں جو زبان میں نعتیں ہیں وہ مل جائیں تو میں انشاءاللہ آپ کی دل جوئی کے لیے اس پہ سے کچھ پڑھ دوں گا. درود پاک پڑھیں. صلو علی الحبیب. مل گئی جناب. چلیں. اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ، سکوں تھا نبی جے سہن جا دیوانہ. اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ، سکوں تھا نبی جے سہن جا دیوانہ. نبی جے حرم میں عجب جی چمک آ، نبی جے حرم میں عجب جی چمک آ. انہیں روشنی آئی چمن جا دیوانہ، انہیں روشنی آئی چمن جا دیوانہ. اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ، سکوں تھا نبی جے سہن جا دیوانہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. چلے بھائی، سندھی نعت کی بہت ساری فرمائشیں آپ کرتے تھے، آج میں نے پڑھ دی ہے. اور اچھا، 7 پتے ایک بندے کے لیے ہے. میسج آیا تھا کہ 7، جی ہاں 7 پتے اسلامی بھائی کے لیے. ٹھیک ہے، ایک اسلامی بھائی کے 7 پتے. جتنے گھر کے افراد ہیں اتنے پتے، لیکن یہ پتے بھی کسی سے پوچھ کے توڑ رہے ہیں. پتہ چلا کسی کے گھر میں بیری کا درخت لگا اور پتے توڑ کے آ رہے ہیں، تو اجازت لے کے ایک اچھے کام کے لیے حقوق العباد تلف نہ کر لینا بھائی. آج رات بڑی جو ہے نا کروشل بھی ہے، کروشل ان سینس سینسٹیو ہے کہ آج رات فیصلے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کو جو کام ہے وہ سونپے جاتے ہیں کہ اگلے سال کون کون دنیا سے جائیں گے، کون کون پیدا ہوں گے، کون کون حج کرے گا. آج تو مانگنا ہے نا کہ یا اللہ اس سال حج بھی لکھ دے، اس سال ہمیں سلامتی والی زندگی دینا، رزق میں اضافہ عطا کر دے. دعا کے اندر بھی جو ہے نا شب برات کی، اب ذرا سنیے گا، میں تھوڑا سا 1-2 جملے سناتا ہوں. اللہم یا ذا المن ولا یمن علی، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الطول والانعام، لا الہ الا انت ظہر اللاجین وجار المستجیرین وامان الخائفین. اللہم ان کنت کتبتنی عندک فی ام الکتاب شقیا او محروما او مطرودا او مقترا علی فی الرزق. اب ذرا یہاں تک کا ترجمہ سنیے گا. اے اللہ، اے احسان کرنے والے کہ جس پر احسان نہیں کیا جاتا، اے بڑی شان و شوکت والے، اے فضل و انعام والے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں.
تو پریشان حالوں کا مددگار، پناہ مانگنے والوں کو پناہ اور خوفزدہ کو امان دینے والا ہے۔ ہم سب کو امان چاہیے نا، ڈرے ہوئے ہیں نا، اللہ سے مانگو نا، اے خوفزدہ کو امان دینے والے۔ پھر فرمایا اب یہ جو ام الکتاب کی بات ہے نا، کتنی گہری بات ہے کہ اے اللہ اگر تو نے اپنے یہاں ام الکتاب یعنی لوح محفوظ میں مجھے شقی یعنی بدبخت، محروم، دھتکارا ہوا اور رزق میں تنگی دیا ہوا لکھ چکا ہے، کہ اللہ اگر تو نے لکھ دیا ہے تو اب آگے کیا فرمایا، آگے کیا عرض ہے ذرا سنیے گا۔ میں دوبارہ یہاں سے پڑھوں گا تاکہ آپ کو اب ترجمے کے ساتھ جب آپ سنیں گے نا تو ایمان تازہ ہوگا۔ کیا ہم نے دعا کی، اللہم ان کنت کتبتنی فی عندک فی ام الکتاب، لوح محفوظ میں اگر تو نے مجھے لکھ دیا ہے شقیًا او محروما او مطرودا او مقترا علی فی الرزق، رزق کٹا ہوا لکھ دیا ہے، فمحو، اے اللہ مٹا دے، اللہم بفضلک شقاوتی و حرمانی و طردی و اقتطار رزقی وثبتنی عندک فی ام الکتاب سعیدا مرزوقا موفقا للخیرات۔ اے اللہ تو مالک ہے نا، تو خالق ہے، اس کو مٹا دے، اور اے اللہ اب ہمارے لیے کیا لکھ دے، سنو کہ اے رب کریم تو مجھے خوش بخت اپنے پاس ام الکتاب میں مجھے خوش بخت رزق دیا ہوا، بھلائیوں کی توفیق دیا ہوا تحریر فرما دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بڑی کمال کی دعا۔ پھر آگے اے اللہ تو اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے لیلۃ الشعبان کی نصف رات جس میں تو خاص تجلی فرماتا ہے، اس پہ ہم پر کرم فرما۔